लेडी कांस्टेबल फायजा हूँ कि मुझे इंसाफ मिलता दिखाई नहीं दे रहा। मैं सिस्टम से फड अप हो चुकी हूँ। आई एम रिजाइनिंग फ्रॉम माई सर्विस। वकील से थप्पड़ खाया, इंसाफ न मिला। लेडी कांस्टेबल फायजा ने दिल बर्दाश्ता होकर पुलिस की नौकरी छोड़ने का ऐलान कर दिया। वीडियो पैगाम में कहा, ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है, इतना दबाव है कि खुदकुशी कर लूं। पंजाब में पुलिस के निजाम पर सवाल उठा दिए। पंजाब पुलिस स्टेट बन गया, पुलिस बेलगाम, कोई रोकने वाला नहीं। पुलिस गर्दी के पैदर पे वाकयात, वज़ीर आला पंजाब के नोटिस और अहकामात भी हवा में उड़ा दिए गए। रिहाड़ी में 50 साला खातून पर पुलिस का निजी टॉर्चर सेल में तशद्दुद, खातून अस्पताल दाखिल। वज़ीर आला पंजाब की मुलव्विस एहलकारों को बरतरफ करने की हिदायत, DSP और SHO समेत 9 एहलकारों को गिरफ्तार कर लिया गया। पंजाब पुलिस से बुजुर्ग शहरी भी गैर महफूज। पाकपतन में बहश्ती दरवाजे से गुजरने के लिए लंबी कतार। सब इंस्पेक्टर की बुजुर्ग शहरी से बदतमीजी, गर्दन से पकड़कर घसीटा, धक्के भी दिए। हुक्काम का नोटिस, एहलकार को मुअत्तल कर दिया। लाहौर के थाना शुमाली में पुलिस हिरासत में हलाक आमिर मसीह पर तशद्दुद की तस्दीक। पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया। तशद्दुद से मकतूल की पसलियां टूट गईं, कमर और बाजू पर भी तशद्दुद के निशानात मौजूद। पंजाब पुलिस की गुंडागर्दी से शहरियों में खौफ व हिरास, बढ़ते वाकयात से तशवीश की लहर दौड़ गई। अवाम ने आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान में हर बढ़ते हुए दिन पुलिस गर्दी ज़्यादा बढ़ रहा है। तशद्दुद दे वाक़ियात बढ़ते जा रहे हैं, पुलिस इन्होंने सुधारो, सानू इन्हां को ते बहुत ज़्यादा नफरत हो। पाकिस्तान का मुस्तकबिल कराची से जुड़ा है। वज़ीर आज़म इमरान खान का शहर के मसाइल पर इज़हार तशवीश, क्लीन कराची मुहिम जारी रखने की हिदायत। शहरियों के मसाइल हल करने के लिए कमेटी तश्कील दे दी। पाकिस्तान और चीन आयरन ब्रदर्स। चीन की मकबूजा कश्मीर में भारतीय यकतरफा इक़दाम की शदीद मजम्मत। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने का मुतालबा कर दिया। चीनी वज़ीर ख़ारजा के दौरे पाकिस्तान का एलामिया जारी। सदर, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ से मुलाकातें। दो तरफा ताल्लुकात और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मकबूजा कश्मीर दुनिया की सबसे बड़ी जेल बन गई। लॉकडाउन का 35वां रोज। मोदी सरकार ने निहत्ते कश्मीरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। वादी में मुहर्रमुल हराम के जुलूस और मजालिस पर भी पाबंदी। अज़ादारों पर वहशियाना तशद्दुद, शेलिंग और पैलेट गन से मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। मकबूजा कश्मीर बेबसी की तस्वीर। वादी का दुनिया भर से राब्ता मुनक़ता। एक माह से वालदा की आवाज़ नहीं सुनी। कश्मीरी नौजवान गम से निढाल। भारतीय खलाई प्रोग्राम के सरबराह को खत लिख दिया। डॉक्टर सेवान, चांद गाड़ी से राब्ता टूटा तो आप रो दिए, मेरी माँ मेरा चांद है। नौजवान के अल्फाज ने दिल दहला दिए। निहत्ते कश्मीरियों की सियासी, इखलाकी और सिफारती मुआवनत जारी रखेंगे। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी पुरअज़्म। वजारत खारजा में कश्मीर सेल का दूसरा इजलास। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर गौर। भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर की 24 घंटे में दूसरी बार वजारत खारजा तलबी। कश्मीर में हालात मामूल पर होने के भारतीय दावे मुस्तरद। कश्मीरियों को आज करबला का सामना है। हक व बातिल का मार्का बरपा है। भारत ने कश्मीरी अवाम के मुहर्रम मनाने पर पाबंदी लगा दी। मामून खुसूसी इत्तलात फिरदौस आशिक अवान का तकरीब से खिताब। कहा, भारत कुछ भी कर ले, कश्मीरी अवाम कभी किसी जबर के आगे सर नहीं झुकाएंगे।
مقبوضہ کشمیر میں مظالم کے خلاف قوم یک زبان، مختلف شہروں میں مظاہرے، سوابی میں ریلی نکالی گئی، ننکانہ صاحب میں اسپیشل بچوں کا کشمیریوں سے اظہار یکجہتی، نوشکی میں ہندو برادری بھی سڑکوں پر نکل آئی، پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑنے کا عزم، اٹلی میں بھی احتجاج، پاکستانی اور کشمیری عوام کی شرکت۔ امریکی صدر کا بڑا یو ٹرن، طالبان سے امن مذاکرات معطل کر دیے، طالبان اور افغان صدر سے ہونے والی خفیہ ملاقات بھی منسوخ، مذاکرات کی منسوخی کا سب سے زیادہ نقصان خود امریکہ کو ہوگا، طالبان کا رد عمل۔ پولیو کے مزید 2 کیسز سامنے آ گئے، کراچی میں 8 ماہ کی بچی اور جنوبی وزیرستان میں 10 ماہ کے بچے میں وائرس کی تصدیق، رواں سال پولیو کیسز کی تعداد 62 ہو گئی، نون لیگ کا اظہار تشویش، نااہلی کے وائرس نے سارا نظام پولیو زدہ کر دیا، مریم اورنگزیب کی کڑی تنقید۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں ڈینگی مچھر بے قابو، ایک خاتون چل بسی، مزید 105 مریض اسپتال میں داخل، متاثرہ افراد کی تعداد 800 کے قریب پہنچ گئی، انتظامیہ ڈینگی وائرس پر قابو پانے میں ناکام۔ کراچی کچراچی، شہر میں گندگی، غلاظت اور تعفن، نارتھ کراچی فوڑ کے چورنگی پر سیوریج کے پانی نے سڑک کو تباہ کر دیا، گاڑیاں گڑھوں میں پھنسنے لگیں، شہری پریشان۔ لیجنڈری عبدالقادر کے انتقال پر سیاسی اور سماجی شخصیات کی اہل خانہ سے تعزیت، چیئرمین پی سی بی بھی اہل خانہ سے تعزیت کے لیے پہنچے، عبدالقادر محب وطن پاکستانی تھے، گھر کے ایک کمرے کو قومی رنگ سے سجا رکھا تھا۔ میں ہوں سباشے اور میں ہوں مونس رضا۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، بلیٹن کا آغاز کریں گے ایک خاتون کی فریاد سے جو ایک طاقتور محکمے میں تو کام کرتی ہے لیکن شاید اس کا اپنا محکمہ ہی اسے انصاف دلانا نہیں چاہتا۔ بات کر رہے ہیں پنجاب پولیس کی اہلکار کانسٹیبل فائزہ کی، جس پر پہلے وکیل نے تشدد کیا اور اب ذہنی ٹارچر کر رہا ہے۔ تنگ آ کر لیڈی کانسٹیبل نے استعفیٰ دے دیا، کہتی ہیں انصاف ملتا نظر نہیں آ رہا، کمزور خاتون ہوں، طاقتور مافیا کا سامنا نہیں کر سکتی، سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں، کیا خودکشی کر لوں۔ فائزہ کا ویڈیو پیغام اعلیٰ حکام کے لیے سوال بن گیا ہے۔ میں لیڈی کانسٹیبل فائزہ ہوں کہ مجھے انصاف ملتا دکھائی نہیں دے رہا، میں سسٹم سے فیڈ اپ ہو چکی ہوں۔ I am resigning from my service۔ جذبے سے سرشار پنجاب پولیس کی یہ خاتون اہلکار آج اپنے ہی محکمے سے نالا ہے، اور میرے اپنے ہی محکمے کے کچھ لوگوں کی وجہ سے FIR ویک ہوئی، اور جبکہ میں پڑھی لکھی B.Ed اور ماسٹر ان پول سائنس لیڈی کانسٹیبل ہوں۔ چند روز یہ خاتون ڈیوٹی پر تھی، وکیل نے تشدد کیا، عورت کی تذلیل کی، مگر ضمانت مل گئی۔ اس کے بعد شروع ہوا ذہنی ٹارچر کا کھیل۔ اور بکرا کا یہ رویہ پہلے تو زبانی کلامی انسلٹ پر مشتمل تھا، لیکن اب تو انتہا کر دی۔ میں سسٹم سے فیڈ اپ ہو چکی ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں سوسائڈ کر لوں، مر جاؤں، کہاں جاؤں، میں خوف زدہ ہوں۔ I am really mentally depressed because I am worried about my respect about my future۔ خودکشی کو ترجیح دیتی یہ خاتون اب تنگ آ چکی ہے، شاید انصاف کے راستے میں خود اس کا محکمہ دیوار بن گیا۔ 2 روز قبل میں اپنی ڈیوٹی ایمانداری کے ساتھ سر انجام دے رہی تھی کہ اسی وقت طاقت کے نشے میں مست وکیل نے مجھ پر تشدد کیا اور میری سرعام اس کو اچھالا گیا، اور میرے اپنے ہی محکمے کے کچھ لوگوں کی وجہ سے FIR ویک ہوئی۔ ایک عزم کے ساتھ محکمہ پولیس میں شامل ہوئی، مگر آج فائزہ سخت مایوس ہے۔ 2014 میں ڈپارٹمنٹ آف اینٹی ٹیررسٹ میں میری سلیکشن ہوئی، اسی دوران پنجاب پولیس میں ایز اے لیڈی کانسٹیبل تعیناتی ہوئی، لیکن میں نے عوام کی خدمت اور عورتوں کو انصاف دلانے کے لیے ڈپارٹمنٹ پولیس کو جوائن کرنا اپنے لیے باعث فخر محسوس کیا، لیکن مجھے افسوس ہے کہ مجھے ابھی تک انصاف نہیں ملا۔ فائزہ پولیس اہلکار ہونے سے پہلے ایک خاتون ہے اور خاتون کی تذلیل ہوئی ہے، کیا انصاف ملے گا؟ اس کا یہ ویڈیو پیغام اعلیٰ حکام کے لیے ایک سوال ہے۔
पंजाब पुलिस ने रविश न बदली, बदतरीन मिसाल कायम कर दी। विहाड़ी की बुजुर्ग खातून को निजी टॉर्चर सेल में मर्द पुलिस एहलकारों ने बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। मजूर या बीमार नहीं बल्कि पुलिस तशद्दुद का शिकार है। इसे निजी टॉर्चर सेल में मर्द पुलिस एहलकारों ने वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया। ये ठीक से अब चल नहीं सकती। मुतासिरा खातून पर इलाके के बासर जमींदार ने चोरी का इल्जाम लगाया था। वजीर आला पंजाब ने मामले का नोटिस लिया तो RPO मुल्तान हरकत में आए। 13 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। खातून समेत 9 एहलकारों को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि जमींदार